नाज़रीन इकराम अस्सलाम वालेकुम। हमारी ख़ास पेशकश राह निजात में आपका तहे दिल से खैर मक़दम है। मैं हूँ अतहर सईद, आपका मेज़बान आपके साथ। और नाज़रीन, आपके तमाम तर सवालात के जवाब देने के लिए आज हमारे साथ हमारे स्टूडियो में तशरीफ़ फरमा है मारूफ़ आलिम मौलाना महमूद अहमद साहब। सबसे पहले मौलाना महमूद अहमद साहब का स्टूडियो में तशरीफ़ आवरी के लिए शुक्रिया और खैर मक़दम। शुक्रिया। नाज़रीन, राह निजात में हमारा आज का मौजू है सफ़रे मेराज से अक़्ल परस्ती की तरदीद। हम सभी जानते हैं कि हुज़ूर अकरम की हयात मुबारक हमारी ज़िंदगी में एक ख़ास मकाम रखती है। मिसाली ज़िंदगी है आपकी, जिस उस चराग़ के मानंद जिसकी रोशनी में हम अपनी दुनिया और आखिरत को सजाते हैं, संवारते हैं। आपकी तालीमात को अपनी ज़िंदगी में उतारने की हम कोशिश करते हैं और आपकी जो हिदायत हैं उन पर अमल आवरी की भी हम कोशिश करते हैं। आपकी बेशुमार अज़मतों में से एक सफ़रे मेराज भी है। उसके ताल्लुक़ से आज हम मौलाना साहब से रहनुमाई हासिल करेंगे और उस ताल्लुक़ से, उस हवाले से हमारा पहला सवाल भी यही है कि मौलाना साहब, मेराज के मानी क्या है? आगाज़ हम यहाँ से करते हैं। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि वहदह वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअदह, अम्मा बाद। अरबी कैलेंडर में एक महीना आता है जिसका नाम है रजबुल मुरज्जब। जी जी जी। जो अभी कुछ दिनों पहले गुजरा है। जी। उस महीने में नबी आखिरुज़्ज़मा हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मेराज भी बुलाया गया। जी जी। मेराज ये लफ्ज़ उरूज से बना है, जिसके माना होते हैं चढ़ने के, बुलंदी के। बुलंदी की। जी। तो नबी अलैहिस्सलाम को चूँकि बुलंदी हासिल हुई है और आप बज़रिए ज़ीने और सीढ़ी के आप आसमानों की तरफ, मले आला की तरफ गए हैं, इसलिए इस सफ़र को लफ्ज़ मेराज के साथ में याद किया गया है। बेशक। बहुत से लोग ये कहते हैं कि मेराज आपको ये जिस्मानी हुआ है या रूहानी हुआ है? जी। ये ख्वाब में हुआ है। जी जी जी। साफ सीधी बात बग़ैर किसी लगी लिपटी की ये है कि नबी अलैहिस्सलाम को जो मेराज हासिल हुई है जी, ये रूह माल जसद के साथ में हुई है। सुभानुल्लाह। आपकी सिर्फ रूह ही नहीं गई है जी जी जी, मस्जिद अक़सा की तरफ या मले आला की तरफ, बल्कि आपका जिस्म भी गया है। ये उलमाए अहले सुन्नत वल जमात का एक मुत्तफ़िक़ा फ़ैसला है। बेशक बेशक। हमारे असातिज़ा में जी जी एक बहुत ही नामवर आलिम दीन मुफ्ती शकील अहमद साहब सीतापुरी जी जी दामत बरकातुहुम हैं, जो हमारे असातिज़ा में से। जी जी। अहले अरब में भी बहुत से लोगों को इस बात पर इख्तलाफ था कि नबी अलैहिस्सलाम को जो मेराज हुई है वो सिर्फ रूहानी हुई, जिस्मानी नहीं हुई है। तो एक मौके पर इंडियन मुस्लिम जो वहाँ पर अरब में रहते हैं, जी जी, बाज़ाब्ता इन्होंने एक प्रोग्राम तय किया। उस प्रोग्राम के अंदर मुफ्ती साहब को वहाँ बुलाया गया जी, और हज़रत ने जो दलाइल से साबित किया है, अहले अरब भी शशदर हो गए कि वाकई एक ऐसा आलिम दीन जो हिंदुस्तान का है, उसने अपने दलाइल से इस बात को साबित किया है कि जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो मेराज का सफ़र हुआ है रूह माल जसद के साथ में हुआ है, ना कि सिर्फ रूह के साथ में हुआ है। लेकिन मौलाना साहब, इसमें वक्फ़ा इतना कम बताया जाता है कि कई मरतबा कुछ लोगों की इस अक्ल जो है इस बात को तस्लीम नहीं करती। इस सिलसिले में आपका बयान? देखिए, ये कोई ज़रूरी नहीं है कि आपकी अक्ल किसी बात को तस्लीम करे तो उसका वजूद हो। जी जी। और अक्ल तस्लीम न करे तो उसका वजूद ना हो। मिसाल के तौर पर हर इंसान ये देख रहा है कि उसके, और कहता भी है कि उसके बदन के अंदर जान है, बॉडी में जान है, रूह है। जी जी। लेकिन आप कहीं उसको पकड़ के नहीं दिखा सकते हैं कि ये रूह यहाँ पर है। जी। हम लोग यहाँ बैठे हैं, बातचीत कर रहे हैं, ऐसा नहीं कि यहाँ पर हवा नहीं है। अगर हवा नहीं होगी तो हम लोग जी नहीं सकते हैं। हालांकि दिखाई नहीं पड़ती है हवा, लेकिन ये महसूस होती है। आप उसको पकड़ के दिखाई नहीं सकते, पकड़ के दिखाई नहीं दे सकते। ऐसे ही आप लाइट देख रहे हैं, लेकिन लाइट कोई ऐसी चीज़ नहीं जिसको आप पकड़ लें। एक मिसाली तमसीली चीज़ है, बहुत ही बारीक चीज़ है, जो आँखों के अंदर नहीं आती। जी जी जी। ऐसे ही
وہ تمام بہت ساری چیزیں ایسی ہیں جو عقل کے اندر نہیں آتی ہیں، لیکن اس کا وجود ہے، اس کو ماننا پڑتا ہے۔ بے شک بے شک۔ اچھا مولانا صاحب، سفر معراج کا مقصد کیا تھا؟ سفر معراج کا مقصد جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جی وہ عظمتیں اور بلندیاں عطا کرنا تھا، سبحان اللہ، جو بلندیاں اور عظمتیں اور دیگر انبیاء کرام کو حاصل نہیں ہوئیں۔ نبی علیہ السلام کو اللہ رب العزت نے بلایا، اور پھر آپ مسجد حرام سے مسجد اقصیٰ تک گئے، جی اور مسجد اقصیٰ میں انبیاء کرام کی آپ نے امامت فرمائی۔ جی اس انبیاء کرام کی امامت میں بھی اس بات کا ثبوت ملتا ہے کہ آپ اگرچہ خاتم الانبیاء ہیں، آخری نبی ہیں، لیکن فضیلت اور مقام و مرتبے کے اعتبار سے آپ کا مقام و مرتبہ بہت زیادہ ہے، بلا شبہ۔ جی اور ایسے ہی آپ جب پہلے آسمان پہ گئے، دوسرے آسمان پہ گئے، تیسرے آسمان پہ گئے، تو وہاں دیگر انبیاء کرام نے آپ کا استقبال کیا۔ ساتویں آسمان کے بعد جی جب آپ اوپر جانے لگے ہیں سدرۃ المنتہا کی طرف، جی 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 تو وہاں جبریل امین نے کہا کہ بھئی میں تو یہاں سے آگے نہیں جا سکتا۔ جی، یہاں میری حد ختم ہے۔ تو اللہ کے رسول نے فرمایا بھئی آپ تو ہمارے دوست ہیں، اور دوستی کا تقاضا یہ ہے کہ جیسے آپ یہاں تک آئیں میرے ساتھ میں، آپ بھی میرے ساتھ میں آگے چلیں۔ جی تو جبریل امین نے کہا کہ اگر میں یہاں سے ذرا بھی آگے چلا تو میرے پر جل جائیں گے اللہ رب العزت کی تجلی سے۔ پھر جب آپ وہاں آگے تشریف لے گئے ہیں تو قرآن شریف نے اس کو کوڈ کیا ہے اپنے الفاظ میں، ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين او ادنى، کہ نبی علیہ السلام اللہ رب العزت سے قریب ہوئے، فتدلى بہت زیادہ قریب ہوئے، سبحان اللہ، یہاں تک کہ ایک روایت میں آتا ہے کہ اللہ رب العزت نے اپنا دست مبارک نبی علیہ السلام کی سینے پہ مارا ہے، اور پھر دنیا بھر کی وہ تمام مخفی چیزیں آپ علیہ السلام کے سامنے روز روشن کی طرح ظاہر ہو گئی۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ ماں صاحب، لیکن کچھ لوگوں کا ماننا ہے کہ یہ خواب تھا، کچھ لوگوں اس کو روحانی کیفیت سے تعبیر کرتے ہیں، اس کی کچھ اور وضاحت چاہتے ہیں آپ سے۔ میں نے بھی تذکرہ کیا آپ کے سامنے جی جی کہ نہ یہ خواب ہے، جی نہ خیال اور نہ یہ خیال ہے، جی، اور نہ یہ روحانی سفر ہے، جی جی، بلکہ یہ روح مال جسد والا سفر ہے۔ آپ اپنے اس جسم عنصری کے ساتھ میں نبی علیہ السلام آپ وہاں پہ تشریف لے گئے ہیں، اور جنت جہنم کا معائنہ کیا ہے، اللہ رب العزت سے ملاقات ہوئی ہے، اور ثم دنا فتدلى کے اندر جو ایک تشبیہ دی گئی ہے، آگے فرمایا فَكَانَ قَابَ قَوْسَيْنِ أَوْ أَدْنَىٰ، کہ جس طرح سے کمان اور کمان کے سامنے جو تانت ہوتی ہے، جی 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 جی، اس تانت کے اندر جو ایک گیپ ہوتا ہے، اتنا ہی گیپ اللہ رب العزت سے اور محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے درمیان میں باقی رہ گیا تھا۔ جی جی۔ اچھا، اب ہم بات کریں گے تحقیق کی۔ بہت سارے لوگ کہتے ہیں اس میں کچھ نہ کچھ اس طرح کی باتیں کرتے ہیں، چونکہ لاجک کا دور ہے، دلائل کا دور ہے، اس تعلق سے بھی جاننا چاہتے ہیں، چونکہ آج کا ہمارا موضوع بھی یہی ہے، اس میں آپ کی وضاحت چاہتے ہیں مولانا صاحب۔ اس پورے سفر معراج کے واقعے میں جی جی، جب آپ واپس تشریف لائے ہیں جی، اور آپ نے اس واقعے کا تذکرہ حضرت ام ہانی رضی اللہ تعالی عنہ سے فرمایا، جی، تو ام ہانی رضی اللہ تعالی عنہ نے یہ عرض کیا کہ اللہ کے رسول، صلی اللہ آپ علیہ اس وسلم، واقعے کا تذکرہ کفار مکہ سے مت کرنا، جی، آپ اگر ان سے اس واقعے کا تذکرہ کریں گے تو وہ آپ کا مذاق اڑائیں گے، اور پہلے ہی سے وہ آپ کا مذاق اڑاتے آ رہے ہیں، جی جی تو جی، مزید آپ اور ان کو مذاق اڑانے کا موقع نہ دیجیے۔ لیکن چونکہ نبی علیہ السلام کے جو معاملات ہیں وہ وحی الہی سے متعلق ہیں، اور جو بھی نظام غیبی ہے اس نظام غیبی کے بارے میں نبی کبھی خاموش نہیں رہ سکتا ہے۔ بے شک بے شک بے شک، تو نبی علیہ السلام صلی اللہ علیہ وسلم حرم مکی میں تشریف لے گئے، جی، اور آپ نے جا کر کے وہاں جو سرداران قریش تھے ان لوگوں سے جا کر کے آپ نے کہا جی کہ میرے ساتھ میں واقعہ پیش آیا ہے۔ جی، ہوا وہی جو مہانی رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا تھا، جی ان لوگوں نے خود مذاق اڑانا شروع کیا، جی، اور استہزاء، ٹھٹھے، مذاق، اور لوگوں کو بھی اس پر مذاق اڑانے پر آمادہ کیا ہے۔ جی جی جی، تو
تو نبی علیہ السلام نے تذکرہ تو کر دیا. اب ان لوگوں کو مشرکین مکہ کو یہ موقع ملا کہ بھئی یہ موقع بڑا اچھا ہے ان کے درمیان میں اور صدیق اکبر کے درمیان میں پھوٹ ڈالنے کا، دوستی کو ختم کرنے کا، تفرقہ ڈالنے کا. جی. تو ان لوگوں نے سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے جا کر کے کہا کہ بھئی اچھا یہ بتلاؤ، اگر کوئی شخص یہ کہے کہ میں راتوں رات حرم مکی سے مسجد اقصی گیا اور پھر وہاں سے راتوں رات ساتوں آسمان کی سیر کیا، جنت اور جہنم کو نظارے دیکھے، جی، تو کیا تمہیں اس پر یقین آئے گا؟ تو انہوں نے کہا بھائی یہ تو عقل میں بات آنے والی نہیں ہے، عقل سے باہر ہے. جی، عقل سے باہر ہے، تو تسلیم نہیں کرتی عقل. جی جی جی. اب وہ لوگ بڑے خوش ہو گئے کہ بھئی ہمارا جو مقصد تھا، جو مدعا تھا، وہ تو حاصل ہو گیا، یہ بھی انکار کر رہے ہیں ہماری طرح. جی. لیکن ان لوگوں نے کہا کہ بھئی یہ بات تو وہ کہتے ہیں جو آپ کے دوست ہیں، جی جی، محمد صلی اللہ علیہ وسلم، وہ کہتے ہیں، ان کا یہ دعویٰ ہے. تو سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ عنہ نے کہا کہ اگر وہ یہ کہتے ہیں تو ان کا دعویٰ بجا ہے، میں اس پر ایمان لاتا ہوں، اس پر یقین کرتا ہوں، اور 100% وہ صحیح کہہ رہے ہیں. ہم نے جبریل امین کو نہیں دیکھا، جی جی جی، لیکن وہ کہہ رہے ہیں کہ جبریل امین آتے ہیں اور اللہ کا کلام، اللہ کی وحی اور اللہ کا پیغام لے کر کے آتے ہیں، ہم نے ان کے بات پر یقین کیا. ایسے ہی اگر وہ کہتے ہیں کہ ہم نے راتوں رات سفر کیا ہے، مسجد اقصی گئے ہیں اور پھر وہاں سے آگے چل کر کے ہم نے ساتوں آسمان کی سیر کی ہے، تو پھر ہم اس پر یقین کرتے ہیں. سبحان اللہ. اس کے بعد مزید دندہ شکن جواب دینے کے لیے سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مسجد اقصی کے بارے میں کچھ سوالات کیے ان لوگوں کے سامنے. جی جی جی. اور اللہ رب العزت نے کیا کیا کہ مسجد اقصی اور حرم مکی کے درمیان جو فاصلے تھے وہ کم کر دیے اور بالکل اس مسئلے کو واہ کر دیا. اور آپ علیہ السلام وہاں سے بیٹھے بیٹھے مسجد اقصی اور اس کے تمام چیزوں کو دیکھ رہے تھے، مناظر کو دیکھ رہے تھے. جی جی. حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ سوال کر رہے ہیں، جی، اور آپ بن وان جیسے اس کو دیکھ کر کے جواب دے رہے ہیں. جی، سوال کر رہے ہیں، جواب دے رہے ہیں. وہ لوگ بھی حیران و پریشان کہ جس طرح سے سوال کیا جا رہا ہے ویسا ہی جواب من وان جواب، اور جو چیز جواب دے رہے ہیں وہ پرفیکٹ ہے، وہ درست ہے، صحیح ہے، اس میں انکار کی کوئی گنجائش نہیں، اور شک کی کوئی گنجائش نہیں. سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جو اسوہ ہے، جس کو اسوہ صدیقی کہہ لیجئے، اس اسوہ صدیقی سے ان کو صدیق اکبر کا لقب ملا، اور آج پوری دنیا اور امت مسلمہ آج ان کو صدیق اکبر کے نام سے یاد کرتی ہے. اچھا مولانا صاحب، عقل پرستی کی تردید کیسے ہوتی ہے؟ ایک سوال یہ ذہن میں اٹھتا ہے. عقل پرستی کی تردید وہ اس معنی کر ہو رہی ہے جی کہ نبی علیہ السلام جو راتوں رات سفر پہ گئے، جی، اور پھر ساتوں آسمان کا اپنے سفر کیا ہے، جی، یہ عقل میں آنے والی بات نہیں ہے. بے شک. جی، عقل میں آنے والی بات نہیں ہے، لیکن اس کا تعلق ایمانیات سے ہے. یہ اچھی بات ہے. اس کا تعلق یقین سے بالکل اعتبار سے ہے. نبی علیہ السلام نے جو بات کہی ہے وہ بات ایسی ہے جو عین الیقین اور حق الیقین سے زیادہ معتبر ہے. ہمیں اپنی کہی ہوئی بات پر تو شک ہو سکتا ہے، ہمیں اپنی دیکھی ہوئی بات پر تو شک ہو سکتا ہے، جی جی، زبان سے چکھی ہوئی چیز پر ہمیں شک ہو سکتا ہے، بے شک بے شک، لیکن نبی علیہ السلام نے جو بات کہی ہے اس پر ہمیں شک نہیں ہو سکتا ہے. اور ایمان والوں نے اس پر یقین کیا بھی. ہاں، اور ایمان والوں نے اس پر یقین کیا ہے. یہ ہماری ایمانیات کا ایک جز ہے اور حصہ ہے. ہمارے عقل میں آئے یا نہ آئے، آئے یا نہ آئے، لیکن نبی نے فرمایا ہے، اللہ نے فرمایا ہے، تو وہ بجا ہے، درست ہے، حق ہے، اس میں کسی شک کی گنجائش نہیں. بالکل. آج بہت سے لوگ ایسے ہیں جو مغرب زدہ ہیں اور جو اس بات کی کوشش کرتے ہیں کہ ہر چیز کو عقل سے تولتے ہیں، بالکل لاجک نکالتے ہیں، دلائل نکالتے ہیں کہ بھئی اگر اس چیز کو عقل تسلیم کرتی ہے تو مانتے ہیں، عقل تسلیم نہیں کرتی ہے تو نہیں مانتے. جی، مثال کے طور پر قرآن شریف کی ایک آیت ہے، احل اللہ البیع وحرم الربا، کہ اللہ رب العزت نے خرید و فروخت کو جائز اور حلال رکھا ہے اور سود کو حرام قرار دیا ہے. جی، اس زمانے میں جب سودی کاروبار عروج پر تھا، زمانے جاہلیت میں، جی جی، تو ان لوگوں کا سوچنا یہ تھا کہ ایک شخص جس نے سود کی کوئی رقم دی ہے کسی کو،
اور پھر وہ 100 کا 150 لے رہا ہے جی یا 150 کا 200 لے رہا ہے، تو 200 جو لے رہا ہے یا 150 جو لے رہا ہے جی وہ اس وجہ سے لے رہا ہے کہ ایک متعینہ مدت تک آپ نے اس کی رقم کو اپنے پاس میں روک کے رکھا، جی آپ نے اس سے فائدہ اٹھایا ہے، تو اس نے 50 روپے اس متعینہ مدت کے آپ سے فائدہ حاصل کیا ہے۔ جی یہ اسی طریقے سے ہے جیسے کہ ایک آدمی کوئی کاروبار کر رہا ہے، اپنا مال لا کر کے دکان میں بیچ رہا ہے، جی یہ کوئی ضروری نہیں کہ وہ لایا ہوا مال آپ کا 1 دن میں بک جائے، 2 دن میں بک جائے، 1 مہینے میں بکے، جی پھر آپ اس مال پر اپنا نفع لے رہے ہیں، لے کے آئے تھے 100 روپے کا، بیچ رہے 500 روپے، جی تو جو آپ یہ 400 روپے فائدہ لے رہے ہیں، یہ اس متعینہ مدت کے 1 مہینے کے، 2 مہینے کے، 4 دن کے، 5 دن کے جو رکھنے کے ہیں، اس کے آپ فائدہ لے رہے ہیں۔ تو ان لوگوں کی لاجک یہ تھی کہ جس طرح سے یہاں فائدہ اٹھانا جائز ہے بیع کے اندر، خرید و فروخت میں، ایسے ہی سود کے معاملے کے اندر فائدہ اٹھانا جائز ہے۔ حالانکہ اللہ رب العزت نے فرما دیا احل اللہ البیع وحرم الربا، اللہ نے خرید و فروخت کو حلال رکھا ہے اور سود کو حرام کر رکھا ہے۔ یہ واضح ہے۔ وَيَمْحَقُ اللَّهُ الرِّبَا وَيُرْبِي الصَّدَقَاتِ، اللہ رب العزت صدقات کو بڑھاتا ہے اور سود کو مٹاتا ہے۔ یہ ہمارے ایمان کا اور یقین کا ایک جز ہے کہ اللہ نے کہا ہے تو سچ ہے، عقل تسلیم کرے یا نہ کرے۔ لیکن آج کی جو مغربی دنیا ہے، وہ مغربی دنیا اس کو اپنے عقل کے مطابق تجویز کرتی ہے کہ اگر عقل میں آ رہی ہے تو ٹھیک ہے، نہیں آ رہی ہے تو یہ خراب ہے۔ اور محبت کا اصول یہ ہے کہ بے غرض ہونی چاہیے اور اس میں دلائل کے کوئی گنجائش نہیں ہونی چاہیے، آنکھ بند کر کے اعتبار ہے تبھی اس کا نام بھروسہ ہے۔ آئیے کالر سے بات کرتے ہیں مولانا صاحب۔ 2 کالرز ہماری فون لائن پر موجود ہیں، میمونہ صاحبہ ہیں اور اسما صاحبہ ہیں۔ میمونہ صاحبہ خیر مقدم آپ کا راہ نجات میں، سوال پوچھیے۔ جی السلام علیکم۔ وعلیکم وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ روزے نہیں میں رکھ پاتی، میری طبیعت خراب رہتی ہے، میں کیا کروں؟ مجھے رک گیا روزہ جو چھوٹتے ہیں، اس کی تھیلی میں پتھری ہے اور میں خالی پیٹ نہیں رہ سکتی 2 گھنٹے بھی، اتنی پریشانی بنتی ہے، مجھے سانس لینے میں بھی دقت اور الٹی بھی، درد بھی۔ بالکل آپ کا سوال بہن ہم تک پہنچ گیا ہے۔ بہن اسما کا سوال ہم شامل کریں گے۔ بتائیں بہن اسما، آپ کا کیا سوال ہے؟ ٹی وی سیٹ کی آواز بند کر دیجیے اور سوال پوچھیے۔ اپنی ٹی وی سیٹ کی آواز بند کر دیجیے اسما صاحبہ اور سوال پوچھیے۔ ہلو، جی ہم آپ کو سن رہے ہیں۔ ہماری امی کے پتے میں پتھری ہے۔ جی سوال مکمل کیجیے۔ غالباً بات مکمل نہیں ہو پائے گی، ٹی وی سیٹ کی آواز کھل رہی۔ ناظرین ایک چھوٹا سا بریک لے رہے ہیں، جلد حاضر ہوتے ہیں۔ آپ لگاتار دیکھتے رہیں راہ نجات۔ بریک کے بعد تمام ناظرین کا ایک مرتبہ پھر تہہ دل سے خیر مقدم۔ ناظرین آپ دیکھ رہے ہیں راہ نجات، اور راہ نجات میں مولانا صاحب اس سے پہلے کہ ہم بات چیت کا سلسلہ شروع کریں، کالر ہمارے ساتھ جڑ رہے ہیں، ان کا سوال شامل کر لیتے ہیں۔ جی فرمائیں بہن، کیا سوال ہے آپ کا؟ جی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام بلقیس صاحبہ، فرمائیں کیا جاننا چاہتی میرا ہیں؟ سوال ہے سود کے متعلق۔ میرا سوال ہے سود کے متعلق، اگر ہم بینک سے سود لیتے ہیں پیسے کا تو ہم وہ کسی غریب کو دے سکتے ہیں اور اس کا ہم پھر بھی گناہ چڑھے گا ہم کو؟ بہت اچھا سوال ہے، اور مولانا صاحب سے چاہوں گا کہ اس پر تھوڑی سی تفصیل کے ساتھ بیان کریں کہ کیا کچھ کرنا چاہیے بہن کو اس سود کے پیسے کا۔ دیکھیے، ایک تو سیونگ اکاؤنٹ ہوتا ہے، جی سیونگ آپ نے یا ہم نے اس میں کچھ پیسے ڈالے ہوئے ہیں، تو ظاہر سی بات جو سیونگ اکاؤنٹ ہوتا ہے اس میں کچھ پیسے آپ کو بڑھ کے ملتے رہتے ہیں، بلا شبہ۔ جی اس میں ہمیں یہ معمول بنانا چاہیے کہ سال کا، کہ اس کو آپ دیکھ لیں کہ سال بھر میں آپ کو کتنا فائدہ ہوا، اس میں انٹرسٹ کتنا آیا ہے، انٹرسٹ کتنا ہے، سود کتنا ہے، سود کتنا آیا ہے، آپ اس کو نکال کر کے بغیر کسی ثواب کی نیت کے آپ اس کو کسی غریب کو دے دیں، اس میں ثواب کی بھی نیت نہ ہو، اور نکال کر کے وہ رقم آپ کسی غریب کو دے دیں۔ بہن نے ذکر کیا کہ گناہ تو نہیں ہوتا ہے، تو وہ بھی بات واضح ظاہر کر سی دیں۔ بات اس میں گناہ نہیں، اس میں گناہ نہیں، آپ تو ایک طرح سے اس سود کی رقم کو نکال کر کے باہر کر رہے ہیں، ایک لعنت کو الگ کر رہے ہیں اپنے سے۔ بہت شکریہ، امید ہے بہن بلقیس کو اپنے سوال کا جواب مل چکا ہے۔ سائرہ ہماری فون لائن پر ہیں، سائرہ صاحبہ کا سوال ہم شامل کرتے ہیں۔ خیر مقدم آپ کا سائرہ صاحبہ، سوال پوچھیے۔ وعلیکم السلام، فرمائیں بہن کیا جاننا چاہتی ہیں؟ یہ 3 سوال ہیں میرے۔ یہ تو یہ پہلا سوال کہ میری لڑکی کی شادی ہے تو میں یہ کر رہی ہوں، میرے 2 لڑکے ہیں، مختصراً بتائیں اور بآواز بلند بتائیں اپنا سوال۔ میرا یہ کر رہی ہوں
शादी है, तो मैं यूँ कह रही हूँ मेरे 2 लड़के हैं, तो मैं इनके लड़कों के नाम से हकीकत करना चाह रही हूँ। बकरी कर दूँ क्या, बकरे कर दूँ उसी में दावत में? ठीक है, अकीक़े की नियत से ना। दूसरा सवाल ये है, मेरी लड़की को बहुत आती है और नजला बहुत रहता है। और तीसरा सवाल ये है मेरा कि दूसरा सवाल हम तक नहीं समझ में पहुंचा। समझ में नहीं आया। जी, सवाल ये है, इसमें खैर बरकत नहीं है, परेशानी देती है। खैर व बरकत नहीं है, ठीक है। और तीसरा एक और सवाल था आपका, वो सवाल अगर पूछना चाहती हैं तो दोबारा बता दीजिए। मेरा तीसरा सवाल ये है, मेरी लड़की को चीजें बहुत आती हैं और नजला बहुत है, सारे चेकअप करा लिए, कुछ भी नहीं आया। बहुत शुक्रिया, आपके तीनों सवालात हम तक पहुंच गए हैं। एक कॉलर और हैं ज़ुबैर साहब, मौलाना साहब उनके सवाल भी हम शामिल कर लें और उसके बाद आपकी रहनुमाई हासिल करेंगे। फरमाए ज़ुबैर साहब, क्या सवाल है आपका? वालेकुम अस्सलाम। बाआवाज़ बुलंद अपना सवाल हम तक पहुँचाएँ ज़ुबैर साहब। सर मेरे 3 सवाल हैं। ये कि मेरी ज़मीन नहीं बिक रही है, मुझको मेरे कान क्या टूट गए थे, इससे पहले बात की थी हमने जी। उस कर्जा हमको देना, कोई दुआ ऐसी बता दीजिए जो हम कर्जा दे सकें। और दूसरा सवाल ये है कि मेरे घर में जो है कुर्सी में नौता बहुत होते हैं, इसके बारे में जानना है। क्या है ये सवाल दोहरा दीजिए, घर में क्या है? घर में कच्चे में मेरी नौदर जो होती है, नहीं समझे हम। ये टिंगोदर रात में जो उड़ती है सर, वो घर में मेरे हैं करीब 50-60। हम कोई ऐसा जानवर है कोई और वो घर में आते हैं जी। ठीक है, बहुत शुक्रिया कॉल करने के लिए और यहीं से शुरुआत करते हैं। घर में कोई जानवर हैं इस किस्म के जो कि जिनसे इनको तकलीफ़ होती है, तो वो किस तरह से हट सकते हैं? उसके लिए कोई दुआ जाना चाहते हैं, कर्ज़ के लिए कुछ दुआ जाना चाहते हैं, और ज़मीन नहीं बिक रही है मौलाना साहब। 3 सवाल हैं। ज़मीन नहीं बिक रही उनकी और उस ज़मीन को बेच करके वो कर्ज़ अदा करना चाहते हैं जी। तो उसके लिए आप ये दुआ याद कर लें, उसको नोट भी कर लें। अल्लाहुम्मा कफ़िनी बिहलालिका व अन हरामिका व अग़निनी बिफ़ज़लिका अम्मन सिवाक। हर फ़र्ज़ नमाज के बाद आप इसको 3-3 बार पढ़ लिया करें। इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ आपके क़र्ज़ की अदायगी का बंदोबस्त भी होगा इंशाअल्लाह ताला। दूसरा सवाल इनका वो जानवर के ताल्लुक़ से है। ज़ाहिर सी बात है, जानवर हैं, मच्छर भी है उसमें, पिस्सू भी हो सकता है, खटमल भी हो सकते हैं, और बड़े बड़े चूहे होते हैं, उस तरह की चीज़ें भी हो सकती हैं। उसके भी जो भी दुनियावी तरीक़े हैं उससे बचने के, वो उसको अपनाया जाए, इस्तेमाल किया जाए। कुछ ऐसी चीज़ें भी होती हैं जो बावजूद तमाम काविशें, तमाम कोशिशें, वो नहीं जाती। उसके लिए कोई दुआ फरमा देंगे जिसका एहतमाम करने से ये मुश्किल आसान हो जाए। जी, उसके लिए ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह पढ़ लें। और नमाज़ ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह का मतलब ही होता है, उसको वजीफ़ा लोग पढ़ते रहते हैं लेकिन उसके मानी भी नहीं मालूम होते हैं जी। ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, ला हौला अला ताअती इल्ला बिल्लाह वला हौला अनिल मासिया इल्ला बिल्लाह। ये मुकम्मल तौर पर ये मुकम्मल तौर पे उसके अल्फाज बनते हैं कि ताअत पर बग़ैर अल्लाह की मदद के जी कोई काम नहीं हो सकता है, बिलाशुबा। और मासियत से बचने के लिए भी अल्लाह की तरफ से जब कोई मदद होती है तभी हो सकता है। बेशक। बढ़ते हैं आगे। बहन मैमूना का सवाल हमारे पास है, हमारी पहली कॉलर। रोज़े के ताल्लुक़ से है मौलाना साहब। उनका कहना है कि पथरी है, खाली पेट रहना पड़ता है, तबीयत ख़राब रहती है, ऐसी हालत में रोज़ा रखना उनके लिए मुश्किल हो जाता है। देखिए, पथरी का जो मसला है ये कोई ऐसा मसला नहीं है जिसकी वजह से ये कह दिया जाए और ये फतवा दे दिया जाए, मसला बयान कर दिया जाए कि भाई आप रोज़ा ना रखें और रोज़े के लिए फ़िदिया आप दें। रोज़े के लिए आप फ़िदिया जी। फ़िदिया तो वहाँ पर है जहाँ पर उस मरीज़ के रूह बसेहत होने की कोई गुंजाइश ही नहीं है, बहुत ज़्यादा तबीयत ख़राब हो तब जी। जिसको शेख फ़ानी कह लीजिए या यूँ कह लीजिए कि वो अपना पैर कब्र में लटका हुआ है, अब वो रूह बसेहत नहीं हो सकता है, वहाँ पर फ़िदिये की शक्ल बनती है जी। और ऐसी कंडीशन में तो यही कहा जाएगा उनसे कि अगर आप उन दिनों में रोज़ा नहीं रख पा रही हैं तो जब आपकी तबीयत ठीक हो जाए तो आप उस रोज़े की क़ज़ा करें। बढ़ते हैं आगे। 2 कॉलर हमारे साथ जुड़ रहे हैं, मोहम्मद अली साहब और जावेद साहब। पहले मोहम्मद अली साहब का सवाल हम जमा करेंगे। बताएं मोहम्मद अली साहब। खैर मक़दम आपका राह निजात में। टीवी सेट की आवाज़ बंद कर दीजिए बराह करम मोहम्मद अली साहब और सवाल पूछिए।
ग़ालिबन मोहम्मद अली साहब से हमारी बातचीत नहीं हो पाएगी, हम जावेद साहब से बात करेंगे। जावेद साहब खैर मक़दम, आपका राह निजात में सवाल पूछिए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम वालेकुम अस्सलाम, सलाम खैर मक़दम आपका जावेद वरहमतुल्लाहि साहब। वबरकातुहू। मेरी अर्ज ये है कि मैं जावेद बोल रहा हूँ जम्मू कश्मीर से। जी जी जी, जी। जावेद साहब अर्ज एडवोकेट। ये है कि जैसे मुसलमानों में सूद का कारोबार या सूद खाना मना है, जी जी। इसमें पैरेलल एक चीज है कि जैसे आप शेयर मार्केट में कहते हैं लोग ये कंपनियां कारोबार करती है, कारोबार में आ गया बिजनेस में कभी मुनाफा भी होता है, कभी नुकसान भी होता है। जी जी जी, अपनी बात मुकम्मल करें जावेद साहब। जी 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 जी। जी जी इसमें मुझे ये बताइए, अगर उसमें मुनाफा या नुकसान होता है जी, वो सूद के ज़िम्रे में आता है? बहुत अच्छा सवाल है और मौलाना साहब से इस पर रहनुमाई हासिल करेंगे, लेकिन उससे पहले एक छोटा सा ब्रेक लेंगे। नाज़रीन जल्द हाजिर होते हैं, आप लगातार जुड़े रहिए और देखते रहिए राह निजात। ब्रेक के बाद तमाम नाज़रीन का एक मरतबा फिर हम दिल की गहराइयों से इस्तकबाल करते हैं और बातों का आगाज़ करते हैं दो कॉलर्स के साथ, जो कि हुस्न आरा और सकीना साहिबा की शक्ल में हमारी फ़ोन लाइन पर मौजूद हैं। पहले हुस्न आरा साहिबा से हम बात करेंगे और जानेंगे उनका सवाल। फरमाएं हुस्न आरा साहिबा, क्या जानना चाहती हैं? जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, खैर मक़दम आपका। जी शुक्रिया। मैं ये बोलना चाह रही थी, मेरी बेटी की शादी होने वाली है, मतलब कई बार हम लोग रिश्ता जोड़ते जोड़ते वो जुड़ नहीं पा रही है रिश्ता, और वो कई तरह के वजीफा वगैरह जो बताए जाते हैं इससे राह निजात पे, वो सब पे मैं पढ़ती रहती हूँ, लेकिन वो दिन नहीं दे रहे हैं कभी किसी भी तरह से, मतलब शादी तक वो चीज़ जा नहीं पा रही है। रुकावट आ रही है। बहुत शुक्रिया बहन, आपके सवाल का मफ़हूम हम तक पहुंच गया है। मौलाना साहब से रहनुमाई हासिल करेंगे, लेकिन उससे पहले सकीना साहिबा का सवाल भी हम जमा करेंगे। बताएं बहन सकीना, क्या जानना चाहती हैं? अस्सलाम वालेकुम भाईजान। वालेकुम अस्सलाम बहन, खैर मक़दम आपका राह निजात में। भाई साहब घर का काम ही हमारा, ठीक है, तो चल कोई भी काम करे उसमें अड़चन बढ़ जाती है। कोई भी काम करते हैं रुकावट पैदा हो जाती है। बहुत शुक्रिया बहन कॉल करने के लिए और अपना सवाल हम तक पहुंचाने के लिए। मौलाना साहब यहीं से अपनी बात का आगाज़ करते हैं। तमाम तरह हम कोशिशें करते हैं लेकिन कुछ रुकावटें हायल हो जाती हैं जिसकी वजह से कामयाबी नहीं मिलती। बहन सकीना का यही सवाल है। उसमें मोहतरमा सबसे पहले तो नमाज की पाबंदी, नमाजों का एहतमाम करें। जी, फ़र्ज़ नमाज तो बहुत ही मोहतम बिशान इबादत है। बेशक बेशक। और जब भी कोई हालात आते थे, जी, जब भी कोई परेशानी आती थी तो सहाबे किराम नमाज के ज़रिए अपने मसाइल को हल कर लिया करते बेशक थे। बेशक। और नमाज एक ऐसा ज़रिया है जिसमें इंसान अपने बंदे से महव गुफ्तगू होता है, राज़ो नियाज़ की बात करता है। उसके साथ साथ ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह की एक तस्बीह जी, और इस्तिग़फ़ार की एक तस्बीह, इसका मामूल बना लें, इंशाअल्लाह अज़ीज़ इनके मसाइल हल। इंशाअल्लाह ताला। बढ़ते हैं कि हुस्न आरा साहिबा का सवाल है कि बेटी की शादी में तमाम तर परेशानियाँ आती हैं, होते होते बात बिगड़ जाती है। जी जी, क्या इक़दाम करना चाहिए? लेकिन उससे पहले एक कॉलर हैं, उनका सवाल हम जमा कर लेते हैं। निशात साहिबा हमारी फ़ोन लाइन पर हैं, मुंतज़िर हैं। बहन निशात, आपका खैर मक़दम, राह निजात में सवाल पूछिए। सवाल मेरा ये है कि मेरे दो सवाल है, अगर आप दोनों सवाल ले लेना। फरमाएं फरमाएं। एक तो ये कि आप इंटरनेट पर कब बैठते हैं, और दूसरा सवाल ये कि 8 महीने हो गए मेरे पैर को टूटे हुए, अभी तक दर्द बंद नहीं है, बिल्कुल बिना सहारे के चल नहीं पाती। बहुत शुक्रिया, दोनों सवालात हम तक पहुंच गए हैं। और पहले ही सवाल का तो हम जवाब ये देते हैं कि आप यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं। जो लोग रह गए हैं, महरूम रह गए हैं प्रोग्राम को देखने पर, तो वो उसको यूट्यूब पर सर्च करने के बाद उसको तलाश कर सकते हैं और एक मरतबा फिर देख सकते हैं। और दूसरा सवाल मौलाना साहब आपके लिए है कि पैरों में दर्द है, किसी सूरत जाता नहीं। जी जी। सूरह फातिहा, जी, सूरह फातिहा को किसी तेल वग़ैरह में 101 बार पढ़ लें और पढ़ने के बाद उसमें दम करने के बाद उसको मालिश करें। सूरह फातिहा में हर बीमारी के लिए शिफा है। बेशक बेशक बेशक। शर्त यह है कि आपको उसका यकीन हो और उस यकीन मुहकम के साथ में आप इस अमल को करें, इंशाअल्लाह फ़ायदा ज़रूर होगा। एक कॉलर और है, नुसरत साहिबा। नुसरत साहिबा खैर मक़दम, आपका सवाल पूछें।
हेलो जी जी फरमाएं, क्या जानना चाहती हैं नुसरत साहिबा? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। ये जैसे कि हमारे घर में हमारी छोटी देवरानी जो है वो बहुत दिन से मतलब गई आपकी नहीं। आवाज़ बहुत दब रही है नुसरत साहिबा, बुलंद आवाज़ में अपनी बात हम तक पहुंचानी होगी। जी मेरी छोटी देवरानी जो है वो ना बहुत जी बात मुकम्मल हेलो? कीजिए। जी जी हम सुन रहे हैं, अपने टीवी सेट की आवाज़ बंद कर दीजिए। हेलो बहन मैं बोल रही हूँ जैसे मैं हेलो हम आपको सुन रहे हैं नुसरत साहिबा, अपने टीवी सेट की आवाज़ सबसे पहले बंद कीजिए। हमारी जो छोटी देवरानी जो है ना वो बहुत दिन से मायके गई है लेकिन आना ही नहीं चाहती है। हम लोग बहुत बार परेशान हो गए कि वो आ जाए लेकिन वो आना चाहती ही नहीं। बहुत शुक्रिया, आपका सवाल हम तक पहुंच गया है। जवाब देने से पहले एक कॉलर और निखत साहिबा हैं, उनका सवाल भी हम शामिल कर लेते हैं। फरमाएं निखत साहिबा, क्या सवाल है, क्या जानना चाहती हैं? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, खैर मक़दम आपका निखत। मैं सवाल ये जानना चाहती हूँ कि एक मेरी बहन है, उसकी शादी को 6 साल हो गए और उन दोनों के बीच में कोई ऐसा रिश्ता अभी तक कायम नहीं हुआ है और साथ में और भी तरह से वो परेशान रखते हैं उसको। तो अब हम इस निकाह का क्या करें, क्योंकि दोनों के बीच में कोई रिश्ता कायम नहीं हुआ है। लड़की के सारे टेस्ट करवा लिए हैं, लड़के से कहते हैं कि आप भी करवा लो तो वो करवाते नहीं और उससे कोई ना कोई बहाना लेते रहते हैं। उससे कहते हैं कि घर में किसी को मत बताना, सहेलियों को मत बताना। तो अब हम इस रिश्ते का क्या मतलब क्या निकाले, उसको निकाह उसका हुआ है 6 साल शादी को हो गए, अभी लड़की को घर बुला लिया है क्योंकि वो और तरह से उसको दबा के रखने लगे और रिश्तों में ताकि वो घर में किसी को ना बताए। और रिश्तों में कशीदगी आ गई है, दूरी आ गई है। जी मतलब आप ये समझ लीजिए कि वो चाहते हैं कि ये बात किसी से ना निकाले। बहुत शुक्रिया। अब बहुत सालों के बाद उसको निकाली है उसने बात, तो अब हमें ये सवाल आ रहा है कि ये जायज है कहीं कोई मतलब इस्लामिक हिसाब से मतलब ये हराम तो नहीं हो गया जैसे 6 साल हो गए शादी को। बहन शुक्रिया, आपका सवाल हम तक पहुंच गया है और रहनुमाई के लिए मौलाना साहब की तरफ हम नज़र उठाएंगे और जो शरीयत के तौर पर क्या कुछ करना चाहिए ये आपसे जानना चाहती हैं बहन, शरई तौर पर। लेकिन निकाह में और उसके मकासद में जो सबसे अहम एक चीज़ है वो इज़्ज़त नफ्स और इफ़्फ़त और पाकदामनी है। जी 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 निकाह के मकासद में से एक अहम तरीन मकसद है बिलाशुबा जी। और जाहिर सी बात है इस कंडीशन में ये चीज़ें हासिल नहीं हो रही उनको। मुनासिब बात यह है कि घर के जो ज़िम्मेदार लोग हैं तरफ़ैन के, जी दोनों तरफ के लोग, उसमें वो बैठें और बैठ करके इस मामले को ख़त्म करा लें और सुलह करा लें तो ज़्यादा बेहतर रहेगा बीवी के लिए भी और शौहर के लिए भी, ताकि एक दूसरे की ज़िंदगी महफूज रहे और दूसरे की इज़्ज़त नफ्स और इफ़्फ़त भी महफूज रहे। एक बात इन्होंने फरमाई कि वो लड़की के तो तमाम टेस्ट हो गए हैं लेकिन जो लड़का है उसके टेस्ट करवाने से गुरेज करते हैं, तो क्या ये भी गलत बात है? देखिए गुरेज करना गालिबन वो इसीलिए होगा कि शायद वो कुछ बीमारियां होंगी उनके अंदर, इसीलिए वो गुरेज कर रहे होंगे और अपने अहलिया को इस बात को भी कहते हैं कि भाई आप किसी से बतलाना नहीं। तो जाहिर सी बात तो कुछ न कुछ बात है और कमी के बावजूद उन्होंने निकाह किया तो ये तो धोखा हुआ। उनको ऐसा नहीं करना चाहिए था। अगर ऐसा है तो उनको बखुशी उस बीवी को आज़ाद कर देना चाहिए ताकि वो कहीं और अपना निकाह कर लें, अपना इंतज़ाम आज़ाद कर देना चाहिए अगर ऐसी सूरत है। अल्लाह महफूज रखे, अल्लाह तमाम रिश्तों को उस्तवार करे। नुसरत साहिबा का सवाल लेते हैं, वो भी रिश्तों के ताल्लुक़ से है। वो देवरानी का जिक्र कर रही हैं, देवरानी जो है वो आना नहीं चाहती हैं मायके से, कहीं ना कहीं कोई कशीदगी होगी, किस तरह से रिश्ते उस्तवार हों? कुरान शरीफ ने इस तरह के मामलात को हल करने के लिए जी उसको सही करने के लिए बहुत ही अहम चीज़ की तरफ इशारा किया है। जी हकम मिन अहलिही व हकम मिन अहलिहा, कि आप लड़की वालों की तरफ से और लड़के वालों की तरफ से जी एक हकम तय कर लें, फैसल तय कर लें जी और इस मामले को बाजार की जीनत न बनाएं, चाय खानों की जीनत न बनाएं, घर की चार दीवारी के अंदर ही सुलझा लें। चार दीवारी के अंदर बैठें और घर के लोग ही बैठें। घर के लोग जब बैठेंगे तो वो खैर ख्वाही का जज्बा रख के बैठेंगे। तो बाहर के लोग जब बैठेंगे इस मसले को हल करने के लिए दिलचस्पी लेंगे, मजाक भी उड़ाएंगे और इस मसले को वो घर से बाहर भी करेंगे।
جو ان لوگوں کے لیے مفید نہیں ہوگا۔ جی بے عزتی کا باعث ہوگا۔ بالکل، بڑھتے ہیں آگے چونکہ وقت کم ہے۔ جاوید صاحب کا سوال ہے سود کے کاروبار کے تعلق سے۔ سود کا لین دین حرام ہے اسلام میں، یہ ہم سبھی جانتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ شیئر بازار میں جو کاروبار ہوتا ہے کیا وہ بھی سود کے زمرے میں آتا ہے؟ دیکھیے، وہ شیئر بازار میں جو آپ پیسہ لگاتے ہیں جی، اس میں نفع اور نقصان برابر ہوتا ہے، دونوں چیزیں ہوتی ہیں۔ دونوں چیزیں ہوتی ہیں، اور وہ معروف بھی ہے، مجہول نہیں ہے وہ۔ جی جی، رہی بات سود کے مسئلے کے اندر، تو وہاں تو صرف نفع ہی نفع ہے، نقصان ہی نہیں وہاں پر۔ تو اگر نفع اور نقصان دونوں میں آپ برابر شریک ہیں تو وہاں چاہے پیسہ گھٹے یا بڑھے، اس میں سود کی بو نہیں آئے گی۔ صحیح ہے اس کا مقصد۔ جی بہت شکریہ۔ حسن آرا صاحبہ کا سوال ہے بیٹی کی شادی میں رکاوٹ ہے، پریشانی ہے۔ جی، استغفار کریں جی، اور لا حول ولا قوت الا باللہ کی تسبیحات پڑھیں، دعا کریں اللہ کی بارگاہ میں۔ جی، وہ قاضی الحاجات ہے، بلا شبہ انشاءاللہ العزیز ضرور ان کی حاجتوں کو پورا کریں۔ کبھی کبھی ہوتا ہے ایسا، جی جی، کسی معاملے میں تاخیر ہوتی ہے، لیکن اس کا مطلب نہیں ہے کہ اللہ رب العزت کے ہاں اندھیر ہے۔ بالکل، اللہ کی ذات سے مایوس نہیں ہونا چاہیے۔ سائرہ صاحبہ کا سوال ہے کہ بیٹی کی شادی میں بچوں کا عقیقہ وہ کرنا چاہتی ہیں، کسی کا عقیقہ کرنا چاہتے ہیں، تو کیا اس میں عقیقہ کیا جا سکتا ہے؟ دیکھیں، سنت طریقہ تو وہی ہے جو نبی علیہ السلام نے کیا ہے۔ بیٹوں کے تعلق سے بتا دیں کہ ایک بکرا، دو بکرے۔ سنت طریقہ تو وہی جو نبی علیہ السلام نے کیا کہ 7ویں دن بچوں کا عقیقہ ہو جانا چاہیے، ان کے بال مڑنے چاہیے، اور چاندی کے وزن کے برابر، بالوں کے وزن کے برابر چاندی یا اس کے رقم کو صدقہ کر دینا چاہیے۔ لڑکے کی طرف سے 2 حصہ، لڑکی کی طرف سے 1 حصہ۔ دوسرا سوال ان کا خیر و برکت کے تعلق سے، کیسے خیر و برکت آئے گھر میں؟ یا شکور روزانہ 41 مرتبہ پڑھ لیا کریں۔ ایک آخری سوال یہ ہے کہ چھینکیں، نزلہ ان کی بچی کو رہتا ہے، کوئی دعا جاننا چاہتے ہیں اس تعلق سے بھی، دوا کے ساتھ ساتھ؟ وہ تو ڈاکٹر کو بھی دکھائیں۔ جی جی جی، ڈاکٹر کو دکھانے کے ساتھ ساتھ نماز کی پابندی کریں، اور نماز کی پابندی کے ساتھ ساتھ استغفار کریں، وہ جی جی جی، استغفار کریں۔ بہت بہت شکریہ مولانا محمود احمد صاحب تشریف آوری کے لیے، اور تمام ناظرین کے ساتھ ساتھ میری رہنمائی فرمانے کے لیے۔ تو ناظرین، راہ نجات میں اب تک کے سفر میں ہم نے مولانا محمود احمد صاحب سے شرعی طور پر جو رہنمائی ہے وہ حاصل کی ہے۔ ایک چھوٹا سا بریک ہم لیں گے، اور بریک کے اس پار بات کریں گے صحت کی، اور صحت کی بات ہمارے ساتھ کرنے کے لیے ہوں گے عالمی شہرت یافتہ ڈاکٹر اسلم خان صاحب۔ تو اس سے پہلے ایک چھوٹا سا بریک، جلد حاضر ہوتے ہیں۔